अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जल फ़रजहुम व लअन अअदाअहुम अजमईन। अल इमामुस्सादिक़ु अलैहिस्सलातु वस्सलाम मअरिफ़तुल इमाम अल्लज़ी युअतम्मु बिहि बिनअतिही व सिफ़तिही व इस्मिही फ़ी हालिल उसरि वल युस्र। सदक़ मौलाना अस्सादिक़ु अलैहिस्सलातु वस्सलाम। यंतम इंशाअल्लाह नन्मत सन्मत सेहत सलामत दुक तुक देवैस पलंगियान नुदखान yang mi khidmatan assalamu alaikum wa rahmatullah। इमाम असर अलैहिस्सलातु वस्सलामी मारिफत दुक पयुत पाओ चे ज़रूरी इन ज़रें अता दुनी जलसें छुनचिक इशारा बस अगर ची बाकी इमाम कुन दुनी इमाम कुन शस पचे ज़रूरी इन तमाम अइम्मन निस्बल्ला दचिक अदिल्ला हर चीयदना इमाम ज़मानी फ़िक़्पुर निस्बल्ला देना अदिल्लाउनी हिसाबी का ज़रूरी व बाज़ अदिल्ला फ़ैसंग बिना हुए ख़ास गा तुसी इमाम पे बारंग तंगा युंग मसूंसद किदाना ते इशारा रिक बस इमाम खुदाए सबीलिन लमिन व खुदाए कथुन मीज़गोइन इमामी शिनाख्त मिदनकतो खुदाए कथुन में लम्पो व दिज़गू मशस्पइन व हदफ ची का थुन मयुत पौला दिलम्पो शस्पयुत पाओ ज़रूरी वंगिसरिसी का अर्ज़ा बस की बिदून मारिफत इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम शिकस्त इंसानी कुफ्र न जहालती का कुफ्र न बेईमानी शिकस्त पो यानी ज़िंदगी बस पे अमाल खैर कुन गामा फना तमयत पाओ व सुमिरिसी का इमाम ज़मान आखिरी इमाम मारिफत में नकतो वलव दुनी इमाम कुनी मारिफत न शिनाख़ियत न साना अइम्मा अलैहिमुस्सलाम इसका सलमुस दूद चुखशिगिन के दुनी पैगंबर कुन ला कबूल बस एतिक़ाद न ईमान जगत आखिरी पैगंबर ला कबूल बामत बाबा न क्या तो दुनी पैगंबर कुन ला इनकार बसीन या तमाम मा अनज़लल्लाह खुदाज़ फफ से तंसपयुत पी कुरान किताब दुगशिक या खुदाज़ दचिक नाजिल बस पयुत पी खुरी सफ़ीरान हिदायत कुन पैगंबर कुन दून गंगमा इनकार बान चौसिन खुलासा दून गता इजमाली इशारा सूँ अब नी सिरिसी दी जलसें नुगस इशारा बेद की मरातिब मारिफत इमाम कुन निस्बल्ला फ़ैसंगतस इमाम ज़मानी फ़िक़् पे बारे नुगज़रत नगे तो मारिफत ला खुरंग अक़साम व मरातिब का तो बयान बचइन कि देंग नुगनंगस क़िस्म जी मरहला जी इशारा बिद मौला इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस रवायत चंग कसल मुलद इन अफ़ज़लल फ़राइज़ व औजबहा अलल इंसान इंसानी का वाजिबात कुने थब्सना अशद वाजिब व अवजब इन मयुद पे व फरीदान नुगना चाहे उसूली चाहे फ़ुरूई फ़राइज़ का तुखे के तंग दोन गंग में ना सक बसिक अफजल पुचिन जू ज़रबना चीज़ सुमी मारिफत न शिनाख्त चिकपाओ गसल मुज मारिफतुर रब खुदाए मारिफत दुगपा वदे के न खुदा लअबूदियत के इक़रार बा अब हद मारिफत पचीन दो खरांदें तफसीलियत वदे लशुपे का वबादहु मारिफतुर रसूल खुदा यबना रिसालत रसूल मारिफत वदे लशुपे का सुमिरसी मारिफतुल इमाम इमाम मारिफत दुग पर वशीन अल्लज़ी युअतम्मु बिहि दे इमाम पो की दे इक्तिदा बचाइनंग ज़रूल बचाइनंग अदी इमाम पे मारिफत ना शिनाख्त दुक पर वशाइन बिनअतिही व सिफ़तिही व इस्मिही फ़ी हालिल उसरि वल युस्रि। दी रिवायत पे अनुगता नुक्ता चिचिक इमाम इस दुआ इशारा बिद कि इमाम मारिफत दुक पर पाओ हर हालत अनुग चाहे कुरंग उसरो टक टक न मुश्किलात वक़्त चे अनुगिन शेख
इंसान दुखस्पर इन मयोद पी दुखमोइन मयोद पी ज़िंदगी चंग फ़कत फ़िशार चंग या इंसान ला युसर खुशहाली ना राहती वक़्त नु गचुक हालत चंग गिन्नागिन या यंग रिवायत चंग गतंगा फ़ी कुल्ल ज़मानिन व अवानिन इमाम मारिफत दुक पो ज़मान चंग दुक पर ज़मान चंग दुक पर मियंचा हर मकान नु हर ज़मान नु हर हालत नु दे इमाम पे मारिफत नशज दुक पर वशाइन। अब मराहिल सुमा इमाम फ़ियाक़पुस तकरीबन दिया इशारा बासूं इमाम न निस्बल्ला मारिफत दुक पयोद पाऊंगस कसुमिश भी इशारा बेत चिचिक नतांगा मारिफत इसमी व शख्सीन मारिफत इसमी व शख्सी ज़बान हसब नसब हिसाब पे का व इमामी मिंतास कुन मसलन इमामी जिजी मिंतास बवी मिंतास नम तवल्लुस क्यों धा गर तवल्लुस क्यों गसने नुक्सों इमाम फ़ियाक़ तवल्लुस क्यों चाम से मुद्दत इमामत बस फलान दो चोला मसलन एक लो मारिफत इसमी दी मारिफत इसमी पे नुकना आता इमाम को नि मिंताक्स पो कम से कम अवलीन इमाम पुसीन इमाम अली अलैहिस्सलाम निसरिस इमाम हसन अलैहिस्सलाम दिरिंचन कुनी मिंताक्स कुन आता याद दुकपा मिंताक्स कुनी के शेज दुकपो दू मदखमे दिन सुक अगरचे मारिफत ल मरातिब योत लेकिन दी हिसाब शिनाख्त पुदुक पा कि खुद इमाम पे मिंताक्स पुचीन दू खुरा उखरी मलसे के असर योत काफ़ी इनहराफात अक़ीदा ख़राब दे चिंगता इमामत बारे होता दो निशितान स्त्रून चाइन व छाना लेकिन दे कसना ने इमाम जिजी मिंताक्स पुचीन इमाम नाम तवल्लुस क्यों फलान दोन अगर चियोत पाऊंगा लकमो व लेकिन ए बाकी मारिफ कुन की अक़साम कुन इशारा बेतंग कि दो मद नकत जहालत के शिचाना दो नगद हिसाब नक्श मत खुलासा लेकिन दुख पोत पाओ कम से कम इसमें इमाम अता शस पाओ ज़रूरी इंसुद लिजा इमाम इस दिन के सलमुस इमामी वस्मी ही इमामी मिंताक्समा शिनाख्त न दे के शस दुख पर वशाइद लेकिन अदर रिवायत पे दामें के सलम वलयुअलम शस पर वशिन वयुअलम कि अवलीन इमाम अली निसरिस इमाम हसन आखिरी इमाम सक़ी मिंताक्स कुन संग क्यों मछासों से छानत दून न अता शिनाख्त इसमीन निसरिस मारिफत पो मारिफत नातीन मारिफत नाती यानी चीज़ ज़बाना मारिफत नाती यानी इमामी मकाम न जाएगा पो दी आलम कायनात पे व खुदा इशित अच्छी होत दो मारिफत नाती तकरीबन इमाम इस दिन ना अदन सिफत अलग क्यों मुमकिन इन इशारा दुपदा वाला नाती यानी दिरिंचन कुन फ़ज़ाइल न मनाकिब कुन जाएगा पो अज़मत पो खुदा इशित्या वदोना दी आलम पे चीज जाएगा चिक दुक चिन्नक शिक दुक ज़रे दून शस पयोत पाओ मसलन इमाम ला विलायत तकवीनी व विलायत तशरीयत दी कायनात पे नु खुदायर समझात उस तसर्रुफ बायुत पी कुदरत न इख्तियार तंसियत तसर्रुफ बायुत पी खुरी इज़नी का तसर्रुफ बायन चैन मिसल अता दे शेर पुरसिक पे के ना इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम फ़ियाक़पुस आया इमाम ची बारे अनुक खुलासा यूं ज़रे शेर शक्ल के माइकों सदो चोला दो विलायत तकवीनी व तशरीई अब इमाम जाएगा तो वासिता फ़यूदात इलाहीन खुदा तबारक व तआला इश्तियाता फेशिक थोन तो दे वासिता इन ज़रबोत पो खुलासा दो चोस मकाम न मारिफत की दो दरगत सिर्फ इशारा बेद मारिफ दी मरातिब कुल्ला वसुमिरिसी का मारिफत वस्फ़ी सिफ़ती ही इमाम इस्तग़रबन बिनाती ही व सिफ़ती ही चूँकि वाव आतिफ़ा ज़ाहिर पर मुगायरत का दलालत बचाइन यानी दिया नुक़स सुम इमाम इशारा बेद इस पर याबा शायद तरतीब हिसाब पे का पहला नाती तैन सिफ़त लेकिन इस पर शायद आखिर लिखों मोद पो यानी दी मरातिब कुन मारिफत मिंग ना बयान बेतंग आखिर लमिंग तस्पो शायद दो अर्जिश पे लिहाज व मरतबे लिहाज दो आखिर लाइन ज़रबोत पो इशारा दुक मारिफत इसमी ए बाकी कुन निस्बल्ला ईमान इंसानी ईमान अनुक नक्शो चाओ बहश्ती छायोत पाओ इबादत सही छायोत पो अदुन अनुक इतना नक्श में ज़रबोत पे इशारा दुक
خب معرفت اسمی ده نه معرفت نعتی پسند امام نعت یعنی تقریبا ده مقام نه جایگاه په خدای شته چی فضائل نه معجزات که تو دو مثلا دون چون چی شش پد پو و سمیرسی معرفت وصفی نه ظاهرا سمدنی صفت به که منظور یعنی ده علائم امام چین امام چی علامت که تو دو پروشین خصائص که تو میں تجو مثلا متزشن امام عصمت اشیپا امام معصوم دو پروشا گچوک صفت که تو یودنا خصلت که تو یودنا امام چاین چاین امام چاین تو چی خصلت که تو خور دو پروشین خب ده متزشن عصمت امام علم دو پروشین خب دو چو بعض امام خصائص نه علائم یوتن که دو نظریه کمینگا چیک دون یودنا که تو امام چاین چاینن خب دو اشاره دو دو یک نو مراتب معرفت و جبیری سکا معرفت حقوقین امام علیه السلام نه نسبت الله غتی زمینوک غتی جنمینوک معموم کنی جنمینوک حقوق تو خدای ارسان وزاد بس قرار تنسد ادی حقوق کن چین زرنگتا دون شس پرگوشا مثلا حقوق کنی انوک نغتا سساین موید به حق چک یوکس کنتی معرفت شا و دیل شوک پیکا موددنا محبت نسبت به امام محبت دکپا مودت دکپا و امام لا نصرتنا یاری با امام تعظیمنا احترام چاروشا تقریم باروشا و بالآخرة امام معصومنا نسبت لا تسلیم محض چاروشا دیون غتا د چکری ملسن هر الگ الگ تفصیلا بحث چاروشا اینا که معرفت حقوق امام چی حق چی گذر باید با دیو دو غتا روایت من مانگمینو که معرفت حق امام چانا دی مراتب کن خوران کریمال سے کا اهم مهم انوک مراتب و چانا معرفت دک پیود پاو شخصیت امام نه نسبت الله شخصیت امام چین چو گچوک شخصیت چک گچوک فضائل عاشی پہ گچوک ستودکھا کا تو خورد خدا عاشی تے اچھی عظمت چی ہوتی انسوک مفترض الطاعہ خداس نہ صرف انسان سے کا بلکہ تمام خلائق مخلوقات گنمی کا خدا یسان مزاد پر زگن و سلطنت چک حکومت چک ولایت چک شزد بسید و اطاعت باید پو گنما تحت فرمان امام دک پر و شاین زر دو چوز معرفت کن غتا دک پا و فسسن حقوق امام نسبت اللہ دون شسل جک پہ کا تسلیم کوئی اطاعت باید پو اطاعت خدا اطاعت رسول شز پروشا رائے کہ واجب شز پروشا دی معرفت کن متا دک پیت پو ضروری ان من مات ولم يعرف امام زمانه مات میتتا جاہلیہ اگر دیو چوز معرفت چکے تو مت پا انسان چینے کہ تو انکار کے تھنچا ان امام انکار بنا کہ تو امام سنگنگ نا دی عقیدہ پو کی واجب الطاعین ضربو دون مت پا شینے کہ تو جہالتنا کفر کے شیسین لذا کم ترین معرفت پوتا امام صادق علیہ السلام اس در روایت میں اشارہ بد و ادنا معرفت الامام یہ رفتو جدے صام چیز حسا انسوک مر کم ترین معرفت پکی دوک پر وشائنان دو انزرت امامیس ماتیس امام نسبت اللہ ساق باسی سنسے معرفت پو دینا معرفت اسمی پو زرچین حسب نصب ندون شس پو دے معرفت پو من سنسے انزرچین اصلا دی روایت پہ مطابق دون من معرفت چیزو شحساب بامد کم ترین معرفت پو امام کن نسبت اللہ وفحسسن امام عصر ارواحنا له الفدان نسبت اللہ دی معرفت کن دوک پروشن و ادنا معرفت الامام صام چیز حسین چو کم ترین و سق بسک ننسے معرفت پو امام نسبت لدین کہ انہو عدل النبی الا درجت النبوہ برابر شس پا پیغمبرنا نبی نے برابر مگر نبوت پو مد شاید دین نبی کا منظور پو شاید کم ترین مرتبہ ضربت پو یعنی عدل نبی برابر با نبی شس پو مد یران ننگی پیغمبر فیق پو افضل باقی انبیاء کونی کنت حسین قب دو کم ترین معرفت پو کی دو شسپا کہ برابر ان پیغمبر نہ مگر نبوت پو ہوا شزد مسون ووارثه پیغمبر وارث شسپا وان طاعته طاعت اللہ و طاعت رسولی دی امام پہ اطاعت بایت پو خدا اطاعت بسین اور رسول اطاعت بسین
والتسليم له في كل أمر غا أمور چانو إنا امام نه برابر تسلیم دوپا تسلیم زربانا چینگ عقل بولا چودی آما چود دستور چتانا که تو دا که چیزو عمل بارگوشا جس طرح اتنا یک بیمار چی یک مریض یک ڈاکٹر چی استعچانا نسخی که چیزات که تزبری ستانا تسمان چیک دا اخوریون سزتان ینگاس دو چیک زو زربانا گولی نیز زد زر چیک فد زو زربانا غاس کان سزد زر چیک یا فد بد سلم ناظر یونتان ادیونا توصلا امام عصر وباقی ائمه علیهم السلام نسبت الله طاعت و تسلیم محض دک بروشا انسوک دو توص معرفت چیک عقیده گران نگیسین پانو یون بروشا انسوک کی دی توص تسلیم محض که انسان تون چوگتن بالا ترین مرتبه و انشاءالله یون میان جلسیان توفیق سونگه تو چونکه ائمه نسبت الله و فسن امام عصر نسبت الله غتا صرف ولادت جاگون سامن ین نکتو مختلف زمان کنی آنوک دیر انچان کنی مباحث کن باید زر برگوشا باید دیونی که توجه رنگ تنگ برگوشا و معرفت حاصل برگوشا چاننگا تنگا سق بسک چساو ادین که دیر انچان کن مفتر از الطاعین کوز هر چیز کلکن پو خدای دستور و کنتنگ نبرابر تسلیم محجونی عقل پولا چود یا مچود زیرو بچیک مت پا چونو چاراچیک مت پا جس طرح تا بعض اصحاب ائمه بارن یوتان مثل شاید ابن ابی عفور بارن تقریبا کہ امام کا سلمز امام کنانا چگلا امام صادق یا امام کاظم تقریبا دو چوشنگی ذہن کہ اگر یارز انار چک یا یارز کشیک زر میوے خلاصہ فد بو اگر دی انار پو فد بسے دیانا انار چیک پو فد پو یارز حلال فد پو حرام زر نکتو غز فد پو حلال شسو یارز زرخن پو حرام زرخن پو حرام شسو جو غا تسلیم محض دو چیا دیانا میوہ چیک پو دیانا انار پو ان نگنگ ما حلال چارگوز میں نا حرام دو چی بس سونگ زر بی غز زیران دے سوال پو میبا غز یارز حلال ان زرخن پو حلال شکس تصرف بوک دو حلال شسوک حرام زرخن پو حرام دو یک نو معرفت ان کہ امام نسبت اللہ تا حق امام تا شس پر گوشا و مقام و جائگاہ امام تا شس پر یدپو ضروری انشاءاللہ اللہم عرفنی نفسک فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك اللهم عرفني رسولك فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك دي دعاء شریف پو فیصل زمان غیبت انوک متنگا زر سفارش سونسد اللهم عرفني یاری نبی پیغا معرف کی بس مدنا یاری حجت پو یاری امام پو عائشہ شمین یارس کلکن امام پو اگر دی امام پہ دی حجت پہ معرفت مچانا گیا تو ضللت عن دینی شتیانوگنا گمراہ شچائن و کفر کے شچائن دی دعا پو زیرن چک انشاءاللہ معرفت امام ین میں حساب بیشتر حاصل باید پہ کوشش باید پہ تلاش بچا فرلوکس بچا خدا ارسام وزاد پہ کنا توفیق سلچا اللہم عجل فی فرج مولانا صاحب العصر والزمان التماس دعا